NBC सिटी न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। मदीने का सफर है और मैं दीदार जो भी अफसरदा कदम लग बोलो अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। देखूं तो देखे जाऊं बराबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। जी नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं कैप्टन मोहित साहब के रिहाइशगाह पे, जो कि उनको 1 साल आज हो चुके हैं, उनका इंतकाल हुए और आज एक उनके घर पे महफिल सजाई गई, जिसको हम कहेंगे कि बरसी है आज उनकी। और बड़े बड़े बिजनेसमैन, ताजिर बरदरी के लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ और बड़े बड़े नात खां भी यहाँ पे आए, जिनकी एक बहुत बड़ा नाम है सिद्दीक़ इस्माइल साहब का। जो नात अगर पढ़ने का जब कोई नाम लिया जाता तो सिद्दीक़ इस्माइल साहब का सबसे पहले नाम आता है। और बड़े बड़े उलमा यहाँ पे तशरीफ़ लाए और बुज़ुर्ग भी आए हुए, तमाम लोग आप देख सकते हैं कि महफिल सजी हुई है। और यहाँ पे बिजनेसमैन कम्युनिटी भी यहाँ पे तशरीफ़ लाई, तो मैं कोशिश करूँगा कि किसी साहब की गुफ्तगू करा सकूँ। हमारे साथ सियासी रहनुमा, मैंने अभी इंटरव्यू में भी कहा कि सियासी रहनुमा, समाजी और यहाँ पे बिजनेसमैन भी आए हुए। वसीम आफ्ताब साहब मेरे साथ मौजूद है, उनसे पूछता हूँ कि वो कैप्टन साहब के बारे में क्या कहेंगे। कि कैप्टन साहब जो है, उनके साहबजादे फैसल मुइज़, हम लोग बचपन के दोस्त हैं और कैप्टन साहब को मैं अपने बड़ों की तरह, अपने वालिद साहब की तरह ही समझता हूँ। बहुत शफीक थे, हमेशा एक बड़े की तरह समझाना, डांट डपट, वो बिल्कुल इस तरह से उनसे हमारा रिश्ता था। आज वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन चूँकि उनकी शख्सियत अल्लाह ताला की आगे की मंजिल आसान फरमाए, वो बहुत अच्छे इंसान थे और हमेशा उनके लिए दुआएं हमारे दिल में हमेशा उनके लिए जगह रहेगी। मारूफ नात खां सिद्दीक़ इस्माइल साहब भी यहाँ पे तशरीफ़ लाए, इनसे पूछता हूँ कि वो कैप्टन साहब के बारे में क्या कहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैप्टन मोइज़ साहब मरहूम गुज़िश्ता कई सालों से जब पानी सफ़ीने के ज़रिए लोग उम्रे पर हज पर जाया करते थे तो माशाअल्लाह वो कप्तान थे और अल्लाह ताला ने इनको बड़ी सआदत अता की कि हज़ारों लाखों की तादाद में ज़ायरीन को वो हरमैन तय्यबैन की हाज़िरी के लिए ये उनके कप्तान होते थे। हमारी उनसे बड़ी अच्छी मुलाकात रहती थी। मैं भी उस दौर में जब सफ़ीने चलते थे तो पहले एक महफ़िल होती थी, उसमें मुझे ख़ास तौर पर नाज शरीफ के लिए बुलाया जाता था। तो अल्लाह ताला बस अब वो हम में नहीं रहे, लेकिन इनका जो सफ़र है या आखिरी दम तक ये सफ़र जो है ना इनके साथ रहेगा। जी नाज़रीन, ये थे नात खां सिद्दीक़ इस्माइल साहब, जिनकी आपने गुफ्तगू सुनी और बड़ी खूबसूरत बात की कि कैप्टन साहब एक ऐसी शख्सियत थे कि वो अपनी एक ड्यूटी समझ के काम नहीं करते थे, अपनी ज़िम्मेदारी समझ के काम करते थे और ऐसे नफीस आदमी होने चाहिए। जी नाज़रीन, मैंने अभी आपको दिखाया कि सिद्दीक़ इस्माइल साहब जो कि यहाँ पे तशरीफ़ लाए हुए थे। अब मेरे साथ एक बिजनेसमैन मौजूद है, उनसे पूछता हूँ कि वो आज कैप्टन साहब के बारे में क्या कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या सलाम। नाम है आपका? मेरा नाम सईद उस्मान अली है। कैप्टन मोइज़ साहब हमारे लीडर थे और नॉर्थ कराची इंडस्ट्रियल एरिया में नॉर्थ कराची एसोसिएशन की बुनियाद उन्होंने रखी और वो लीडरशिप फराहम की और वो इदारा फराहम किया जिसके तहत आज नॉर्थ कराची एसोसिएशन ट्रेड इंडस्ट्री जो है वो अपने तमाम मसाइल को हल कर रहा है। और कैप्टन साहब की जो शख्सियत है वो बेतहाशा कायदाना थी और आपकी कायदाना सलाहियत की वजह से आपने अपना नाम जो है पूरे कराची में बनाया और सेल्फ अपनी जो है वो उन्होंने अपनी प्रोजेक्शन की और तमाम जो मामला जो थे आप अपने जिस तरीके से हल किया करते थे, चीज़ों को लेकर चला करते थे, वो काफ़िल तारीफ़ है। और जो कैप्टन मोइज़ साहब की वजह से जो खला पैदा हुई है वो शायद मुझे नज़र नहीं आता कि मुमकिन हो सके। अच्छा, आज उनके बेटों ने उनका ये संभाला हुआ है काम, उसके बारे में क्या कहेंगे? वो किस टाइप से लेकर चल रहे हैं? फैसल मोइज़ साहब जिस वक्त हमारे मौजूदा सदर हैं
اور جو آپ کے بڑے صاحبزادے ہیں ماشاءاللہ وہ بڑی اپنی صلاحیتوں کے ساتھ اور اپنا وقت لگا رہے ہیں اور کافی توجہ دی ہے انہوں نے نارتھ کراچی ایسوسیشن کو. میرا نام صادق کیا محمد ہے. کہیں گے صادق بھائی کیپٹن موئز صاحب کے بارے میں؟ کیپٹن موئز صاحب وہ شخصیت ہے جنہوں نے یہ کامرس اور ٹریڈ پالیٹکس میں مجھے انٹروڈیوس کرایا. میں بہت بگننگ سے ان کے ساتھ تھا اور نارتھ کراچی ایسوسیشن کی جو جتنی ایکٹیویٹیز ہوتی تھی کیپٹن موئز صاحب کے ساتھ میں نے بہت گزاری اور انہوں نے ہر جگہ پہ ہماری رہنمائی کی اور ہمیں بہت ہماری حوصلہ افزائی کی. میرا نام سلیم الزمان ہے. میں پریزیڈنٹ ہوں کورنگی ایسوسیشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری کاٹی کا. بھائی بتا آج یہاں پہ آئے کیپٹن موئز صاحب کی یاد برسی ہے تو اس کے حوالے سے کیا کہیں؟ کیپٹن موئز صاحب سے ہمارا بہت پرانا تعلق تھا اور ان کو ہم جتنا جانتے گئے ان کے لیے ہمارے دل میں قدر اتنی بڑھتی گئی. کیپٹن موئز صاحب اپنی ذات میں بذات خود ایک انسٹیٹیوشن تھے. انہوں نے جتنے فلاح و بہبود کے لیے کام کیے, جتنے لوگوں کے لیے کام کیے, دیکھیں اپنے لیے تو ہر کوئی کرتا ہے لیکن کیپٹن صاحب لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں, آج بھی زندہ ہے لوگوں کے دلوں میں. اس کی وجہ یہ تھی کہ جو محبت ان کی لوگوں کے ساتھ تھی, جو انہوں نے کام کیے, جو فلاحی کام کیے, میں سمجھتا ہوں اس کی مثال نہیں ملتی اور بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں. اور آج یہی وجہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں انتقال کے بعد 1 سال کے بعد بھی آج لوگ ان کی یاد میں یہاں پہ موجود ہیں اور ان کو ایک عقیدت پیش کر رہے ہیں, ان کے لیے دعا کر رہے ہیں. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا کرے. السلام علیکم, کیا نام ہے؟ عبدالہادی پریزیڈنٹ صاحب. دیکھیں کیپٹن موئز صاحب کی جو خدمات ہیں بزنس کمیونٹی کے لیے اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہو سکتا اور میں سمجھ رہا ہوں ان کے بچے جس طرح سے ان کی لیگیسی کو لے کے چل رہے ہیں وہ ایک بہت بڑا لینڈ مارک ہے اور ایک بہت بڑا بینچ مارک ہے ہم سب کے لیے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو کیپٹن موئز صاحب کی خدمات ہیں ان سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے اور ان کی خدمات کو دیکھتے ہوئے اس کی اسٹڈی کرتے ہوئے ہمیں بھی چاہیے کہ ان کے نقش قدم پہ چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیپٹن صاحب کی شخصیت تو صدیوں میں آئے گی ماشاءاللہ. جتنے انڈسٹری کے لحاظ سے جو معاملات ہمارے ہوتے تھے ہمیں کبھی کوئی پرابلم نہیں ہوئی اور ان کے پاس ایک سب سے اچھا ورڈ تھا نہ تھا ہی نہیں ان کے پاس, وہ ہمیشہ ہاں ہی ہوتی تھی. کیسی بھی پریشانی ہو, کوئی بھی انڈسٹری والے کو پرابلم ہو, وہ ہر وقت حاضر رہتے تھے. ایک لوگو چلتا تھا ان کا 24/7 وہ کیپٹن صاحب کا تھا. تو بہت کمی محسوس ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور جتنے معاملات انہوں نے نارتھ کراچی کے لیے بلکہ پورے کراچی کے لیے کیے, لیکن نارتھ کراچی کا آج آپ نقشہ دیکھیں گے تو اس کے بانی وہی ہے اور انہوں نے نارتھ کراچی کو آج یہاں اس مقام پہ پہنچایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیپٹن موئز صاحب کے ساتھ ہمارا 35 سال کا تعلق تھا. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور ہمارے بزرگ بھی تھے, رہنما بھی تھے اور نڈر لیڈر تھے. انڈسٹری کی ترقی کے لیے انہوں نے اپنی جان مال کی قربانی دی, ہم لوگوں کو سکھایا. آج ماشاءاللہ سے نکاتی ایک تناور درخت کی شکل میں ہے. تھینک یو ویری مچ. دیکھیے میں 2016 میں UFC کا حصہ بنا اور ان کی نگرانی میں نے بہت کام کیا. اگر اب دیکھا جائے تو کیپٹن موئز صاحب کے لیے کوئی الفاظ ہے نہیں. وہ ایک سمندر کی مانند تھے اور دنوں رات انہوں نے جو کام کیا ہے انڈسٹری کے لیے, نکاتی کے لیے, اور سب سے بڑھ کے انہوں نے ہمیں کام سکھایا ہے. آج ہم جو بھی کام کر رہے ہیں اور فیصل موئز صاحب ہیں بالکل ان کے نقش قدم پہ چلے. ہم جو کام کر رہے ہیں وہ سب کے سامنے. اور یہ بارشیں جو پچھلے دنوں ہوئی ہیں پورا کراچی تباہ تھا. نارتھ کراچی انڈسٹریل ایریا میں پانی بالکل بھی نہیں تھا, ہم چل پھر سکتے تھے, گاڑی چلتی تھی. یہ سب کی سب تربیت اور سب کام میں کیپٹن صاحب کا ہاتھ ہے. سر کیا کہیں گے, والد صاحب آپ کے ایک دوست تھے, والد تھے, کیا کہیں گے کے بارے میں؟ میرے والد صاحب جو ہے نا وہ میرے لیے میرے خیال میں اس دنیا میں اگر کوئی چیز تھی اس دنیا میں میرے لیے تو وہ صرف میرے والد تھے. وہ میرے دوست بھی تھے, میرے استاد بھی تھے, میرے مینٹور بھی تھے. اور انہوں نے جتنی پوری زندگی میں مجھ سے پیار کیا ہے ماشاءاللہ ساری اولادوں سے پیار کیا, لیکن میرا ایک ان سے جو تعلق تھا, جو پیار کا رشتہ تھا وہ بہت الگ تھا. آخری 2 سال جب وہ بیمار رہے تو ان کے ساتھ میرا رشتہ اور مضبوط ہو گیا کہ میں ان کے ساتھ ساتھ جس ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے تھے, جہاں ہوتے تھے, میں ان کے ساتھ ہوتا تھا. میں اپنے والد کے بعد میں یہی کہوں گا کہ اس جہد میں ایسی شخصیت پیدا نہیں ہوتی. پاکستان میں انہوں نے جب پاکستان آئے تو ان کی عمر 2 سے 3 سال تھی اور 2 سے 3 سال کی عمر میں پاکستان آ کے انہوں نے اپنے سیلف میڈ لوگ, میرے خیال میں اس دنیا میں اس وقت سیلف میڈ لوگ پیدا نہیں ہوتے ہیں. لوگوں کو ہر چیز جو ہے وہ موروثی طور پہ مل جاتی ہے, لیکن میرے والد ایک ایسی شخصیت تھے اور جو لوگ بھی اس دور میں آئے
उन्होंने अपने आप को एक सेल्फ मेड तरीके से अपने को बिल्ड किया। मेरे वालिद साहब ने तालीम हासिल की सिंध मदरसतुल इस्लाम में, उसके बाद उन्होंने तालीम हासिल की SM साइंस कॉलेज में। इंटर करने के बाद उन्होंने मर्चेंट नेवी ज्वाइन की। मर्चेंट नेवी में अपना कैरियर पाकिस्तान के सबसे बड़े जहाज़ सफ़ीने उज्जाज की कमांड की, सफ़ीने अरब, सफ़ीने शम्स, इस वक्त सफ़ीने अरफात, सारे जहाज़ों की कमांड की। मेरे वालिद ने उसके बाद पोल्ट्री का बिज़नेस स्टार्ट किया और पाकिस्तान पोल्ट्री फार्मर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट बने। उसके बाद नॉर्थ कराची एसोसिएशन ऑफ ट्रेड इंडस्ट्री की बुनियाद रखी, उसके फाउंडर चेयरमैन बने, उसके बानी बने। और उसके बाद उन्होंने जो है वो जो खिदमत, मैंने अपने बाप के मुंह पे ना नहीं देखी कभी। यानी अगर कोई सुबह 8 बजे भी उनको फ़ोन करता था कि ये मसला है। आप तो उनके बेटे हैं, मैंने तकरीबन लोगों से यहाँ पूछा, उनका भी यही कहना था कि कभी ना नहीं की। देखिए ये अल्लाह की तरफ से एक शख्सियत ऐसी पैदा, अल्लाह देखिए अल्लाह लोगों को चुनता है काम के लिए, अल्लाह ताला अपने लोगों को चुनता है। मेरे ख्याल में मेरे वालिद भी उन्हीं शख्सियत में से थे, अल्लाह ताला ने उनको चुना। मेरे ख्याल में मैंने 2 शख्सियत अपने वालिद के बाद देखा तो सिराज कासिम तेली साहब और मेरे वालिद, 2 ऐसी शख्सियत बिज़नेस कम्युनिटी में थे जो बहुत ही बोल्ड स्टेप्स लेते थे बिज़नेस कम्युनिटी की खिदमत करने पे, बिज़नेस कम्युनिटी के लिए बोल्ड स्टेप्स लेते थे। ये वो लोग हैं जिन्होंने जो है, और मैं तो अपने वालिद के बारे में कहता हूँ कि इन्होंने, वो हमेशा मुझे बोलते थे कि हमने इस पाकिस्तान को बनते हुए देखा, इन्होंने इस पाकिस्तान को बनते हुए देखा, इस पाकिस्तान के मुख्तलिफ अदवार देखे, पाकिस्तान किस तरह बनता है। कितने भाई आप यहाँ पे हैं? हम देखिए, हम 4 भाई और 1 बहन है, और 1 भाई मेरा हॉलैंड में है, बाकी तीनों भाई हम यहाँ रहते हैं। मेरी बहन सबसे बड़े हैं? जी मैं सबसे बड़ा हूँ। तो सबसे ज़्यादा करीब किसके थे कैप्टन साहब? करीब तो वो सबके थे, नहीं मसला ये करीब तो होते हैं, एक सबसे ज़्यादा करीब मोहब्बत तो हर बाप औलाद से बराबर करता है, लेकिन मेरे और उनका रिश्ता कुछ और था। मेरी एक चोट को भी वो बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, ये क़ुर्बत का तकाजा था उनको और मेरे। यानी उनको अगर कोई तकलीफ़ हो जाती थी तो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये ज़िंदगी थी मेरी, और ये रिश्ता आज तक कायम है। जी मैंने तुमको सवाल भी किए कि कहा कि करीब सबसे कितने, कहा कि हमारे करीब सबसे ज़्यादा थे, जबकि वालिद के लिए हर औलाद एक ही बराबर होती, लेकिन सबसे ज़्यादा दोस्त की तरह, एक अपने उस्तादों की तरह इनके साथ रहते थे और उनको ट्रीट करते थे। और आज भी अल्लाह ताला की तरफ से इन लोगों ने ये महफिल सजाई, आपने देखी कि बड़ी धूमधाम से महफिल, तमाम ताजिर बिरादरी, सियासी समाजी लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाए, जिसमें नात खां भी बड़े बड़े, आपने मैंने दिखाया कि आपसे गुफ्तगू रही कि वो भी यहाँ पे तशरीफ़ लाए। कैमरामैन सैयद आसिफ के साथ असलम खान, CNBC सिटी न्यूज़ कराची। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें, हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखें।